ये रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके आप हमारे सब्सक्राइबर बन सकते हैं और इस तरह अपलोड होने वाली मुझ पे चश्मे करम ए मेरे आका करना, मुझ पे चश्मे करम ए मेरे आका करना, मुझ पे चश्मे करम ए मेरे आका करना। हक तो मेरा भी है रहमत का तकाजा करना, हक तो मेरा भी है रहमत का तकाजा करना। मैं के ज़र्रा हूँ मुझे वुसअत सहरा दे दे, मैं के ज़र्रा हूँ मुझे वुसअत सहरा दे दे, मैं के ज़र्रा हूँ मुझे वुसअत सहरा दे दे। कि तेरे बस में है कतरे को दरिया करना, कि तेरे बस में है कतरे को दरिया करना। मैं हूँ बेबस तेरा शेवा है सहारा देना, मैं हूँ बेबस मैं हूँ बेकस तेरा शेवा है सहारा देना। मैं हूँ बीमार तेरा मैं हूँ बीमार तेरा काम है अच्छा करना, मैं हूँ बीमार तेरा काम है अच्छा करना। तू किसी को भी उठाता नहीं अपने दर से, तू किसी को भी उठाता नहीं अपने दर से, तू किसी को भी उठाता नहीं अपने दर से। कि तेरी शान के शाया नहीं ऐसा करना, कि तेरी शान के शाया नहीं ऐसा करना। और तेरे सदक़े वो उसी रंग में खुद ही डूबा, तेरे सदक़े वो उसी रंग में, तेरे सदक़े वो उसी रंग में खुद ही डूबा। जिसने जिस रंग में चाहा मुझे रुसवा करना, जिसने जिस रंग में चाहा मुझे रुसवा करना। और ये तेरा काम है ए आमना के दुर्रे यतीम, ये तेरा काम है आमना के दुर्रे यतीम। और ये तेरा काम है ए आमना के दुर्रे यतीम। सारी उम्मत की शफात तने तन्हा करना, सारी उम्मत की शफात तने तन्हा करना। और कसरत शौक से औसाफ मदीना में हैं गुम, कसरत शौक से औसाफ मदीना में हैं गुम, कसरत शौक से औसाफ मदीना में गुम, कसरत शौक से औसाफ मदीना में गुम। नहीं खुलता कि मुझे चाहिए क्या क्या करना, नहीं खुलता कि मुझे चाहिए क्या क्या करना। और शामिले मकसद तख्लीक ये पहलू भी रहा, और शामिले मकसद तख्लीक ये पहलू भी रहा, शामिले मकसद तख्लीक ये पहलू भी रहा, शामिले मकसद तख्लीक ये पहलू भी रहा। बज़्म आलम को सजा कर तेरा चर्चा करना, बज़्म आलम को सजा कर तेरा चर्चा करना। बसराहत व रफ़अना लक ज़िक्रक में है, बसराहत व रफ़अना लक ज़िक्रक में है, बसराहत व रफ़अना लक ज़िक्रक में है। तेरी तारीफ करना तुझे ऊंचा करना, तेरी तारीफ ही करना, तेरी तारीफें करना तुझे ऊंचा करना। और तेरे आगे वो हर एक मंजर फितरत का दब, तेरे आगे वो हर एक मंजर फितरत का दब, तेरे आगे वो हर एक मंजर फितरत का दब। चांद सूरज का वो पहरों
تجھے دیکھا کرنا، چاند سورج کا وہ پہروں تجھے دیکھا کرنا، تب اقدس کے مطابق وہ ہواؤں کا خیرام، تب اقدس کے مطابق وہ ہواؤں کا خیرام، تب اقدس کے مطابق وہ ہواؤں کا خیرام، دھوپ میں دوڑ کے وہ ابر کا سایہ کرنا، دھوپ میں دوڑ کے وہ ابر کا سایہ کرنا، کنکروں کا تیرے اعجاز سے وہ بول اٹھنا، کنکروں کا تیرے اعجاز سے وہ بول اٹھنا، کنکروں کا تیرے اعجاز سے وہ بول اٹھنا، وہ درختوں کا تیری دید پہ جھوما کرنا، وہ درختوں کا تیری دید پہ جھوما کرنا، وہ تیرا درس کے جھکنا تو خدا کے آگے، وہ تیرا درس کے جھکنا تو خدا کے آگے، وہ تیرا درس کے جھکنا تو خدا ہی کے آگے، وہ تیرا حکم کے خالق کو ہی سجدہ کرنا، وہ تیرا حکم کے خالق کو ہی سجدہ کرنا، چاند کی طرح تیرے گرد وہ تاروں کا ہجوم، چاند کی طرح تیرے گرد وہ تاروں کا ہجوم، چاند کی طرح تیرے گرد وہ تاروں کا ہجوم، وہ تیرا حلقہ اصحاب میں بیٹھا کرنا، وہ تیرا حلقہ اصحاب میں بیٹھا کرنا، کعبہ قوسین کی منزل پہ یکایک وہ طلب، کعبہ قوسین کی منزل پہ یکایک وہ طلب، کعبہ قوسین کی منزل پہ یکایک وہ طلب، شب اسراء وہ بلانا تجھے دیکھا کرنا، شب اسرات وہ بلانا تجھے دیکھا کرنا، دشمن آ جائے تو اٹھ کر وہ بچھانا چادر، دشمن آ جائے تو اٹھ کر وہ بچھانا چادر، دشمن آ جائے تو اٹھ کر وہ بچھانا چادر، حسن اخلاق سے غیروں کو بھی اپنا کرنا، حسن اخلاق سے غیروں کو بھی اپنا کرنا، کوئی فاروق سے پوچھے کہ کسے آتا ہے، کوئی فاروق سے پوچھے کہ کسے آتا ہے، کوئی فاروق سے پوچھے کہ کسے آتا ہے، دل کی دنیا کو نظر سے تہبالا کرنا، دل کی دنیا کو نظر سے تہبالا کرنا، ان صحابہ کی خشتوار نگاہوں کو سلام، ان صحابہ کی خشتوار نگاہوں کو سلام، ان صحابہ کی خشتوار نگاہوں کو سلام، جن کا مسلک تھا طواف رخ زیبا کرنا، جن کا مسلک تھا طواف رخ زیبا کرنا، اور مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ ہی گئی، مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ ہی گئی، مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ ہی گئی، کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا، کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ باکس میں دعاؤں سے نوازیں، چینل کو سبسکرائب کریں، صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر بھی کر دیں۔